अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदली। बहुत बड़ी खबर, जनरल अमजद शुहैब साहब की जमानत मंजूर हो गई है। अदालत ने उनको बाइज्जत बरी कर दिया है। ये फैसला कितना बड़ा अपसेट है इस वफाकी हुकूमत के लिए और उन तमाम लोगों के लिए जिन्होंने ये मुकदमा दर्ज करवाया था। हमने इसको रिपोर्ट किया कोर्ट रूम के अंदर से, तमाम तफसील आपके सामने रखी थी, लेकिन अब जज साहब का हुक्म आया है कि जनरल अमजद शुहैब का जो जिस्मानी रिमांड है उसके ऊपर पुलिस उसको मांग रही थी, उसकी बार बार इस्तदा की जा रही थी। अब एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने जो फैसला महफूज किया था उसको सुनाया और उसके मुताबिक जनरल अमजद शुहैब साहब को अदालत ने फौरी तौर पर इस मुकदमे से बरी कर दिया है, मुकदमे को डिस्चार्ज कर दिया है और उनको बाइज्जत बरी किया है। अदालत ने जनरल अमजद शुहैब को फौरी तौर पर रिहा करने का हुक्म दिया है। ये इतनी बड़ी खबर है। अब इसका तफसीली ऑर्डर भी आएगा, लेकिन इसका जो आज का जो दिन था वो दिन मियां अली इशफाक के नाम जो उनके वकील थे, उन्होंने जिस तरह से शानदार दलाइल दिए, ये मुकदमा जो है वो खत्म हुआ। लेकिन मैं पहले बात करता हूँ कि ये अपसेट क्यों है। ये उन तमाम लोगों के लिए एक पैगाम है जो इस मुल्क के अंदर खौफ व हिरास की फिजा कायम करना चाहते हैं, और ये उन तमाम रिटायर्ड जर्नेलों के लिए भी एक पैगाम था। जिस तरह 80 साल शख्स को जेल के अंदर रखा गया, उसके कमरे में कैमरा लगाया गया, जिस तरह उसकी तस्दीक की गई, आप यकीन माने, मैं जब आज सुबह कोर्ट रूम में पहुंचा तो एक मैं था और एक हमारे दोस्त हैं दुनिया टीवी के हसीब मलिक, वही जा पाए। बाकी लोग दोस्त भी हुए होंगे, वो बाहर हुए होंगे, अंदर और कोई नहीं जा पाया। तो वो हम वहां जब पहुंचे तो जनरल अमजद शुहैब साहब भी बैठे हुए थे। बहुत ज्यादा रश था कोर्ट रूम के अंदर। तो मैंने उनको देखा और उनके चेहरे के ऊपर एक वकार और एक तमकनत थी, लेकिन उनकी नजरें जो है वो शिकवा और गिला भी कर रही थी। तो मुझे अपना एक शेर याद आया। ये शेर गालिबन मैंने 2009 में लिखा था कि मुझ पे अपने ही कबीले की कमान टूटी है और तीर अपने ही आए मेरी दीवार की जानिब। तो ये शेर, मुझे लगता था कि ये जो है ना जनरल अमजद शुहैब मुझे ये शेर पढ़ के सुना रहे हैं, और मैंने उनसे ज्यादा बातचीत नहीं की। इमरान खान ने एक ट्वीट उनके हक में किया हुआ था, तो मैंने उनको वो ट्वीट दिखाया, तो वो उनके चेहरे पे ना एक इत्मीनान सा आ गया वो ट्वीट देख के। और फिर उन्होंने रोस्टम के ऊपर भी आकर ये बात की कि मैं तो इमरान खान को कभी मिला भी नहीं हूँ, और मैं तो किसी सियासी जमात से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, मैं तो अपने तज्जिए देता हूँ, मैं अपनी बात करता हूँ, मैं वो बात करता हूँ जो मुझे बेहतर लगती है। और उन्होंने अपना मौक़िफ़ रखा, लेकिन एक जरा भी उनके चेहरे के ऊपर शिकन नहीं थी, कोई शिकवा उनको जरूर था, और उनको ये भी पता था कि उनको किसने उठवाया है। और यही बात जो उनके वकील थे वो उन्होंने बारहा अदालत को बताई कि ये जो सामने लोग नजर आ रहे हैं ये वो नहीं है, हमें असल लोगों का भी पता है। लेकिन जनरल अमजद शुहैब का ज़र्फ है, उस शख्स ने एक बात भी नहीं की। जब उनको कोर्ट रूम से निकाल कर बाहर लेके जा रहे थे, बहुत सारे जो लोग थे वहां उनसे सवाल पूछ रहे थे कि आपका कोई गिला शिकवा है, आपको किसने उठाया, आप बताएं। तो वो उन्होंने कोई एक लफ्ज भी नहीं बोला। जाहिर है वो बात करेंगे, अपना मौक़िफ़ भी अपने वो सामने रखेंगे, आप तक वो पहुंचाएंगे। लेकिन जो सबसे इस पूरे एपिसोड में हैरानकुन बात है, एक तो ये है कि इस हुकूमत ने ये हरकत करके एक फौज के बहुत बड़े तबके को अपने खिलाफ किया है। ये चीज याद रखें। अभी शायद खौफ की वजह से, दहशत की वजह से, जबर की वजह से कोई शख्स बात नहीं कर सकता होगा, लेकिन ये एक बहुत बड़ा फैक्ट है कि जनरल अमजद शुहैब की गिरफ्तारी, इस उम्र में उनकी तज़ीक, आप अगर ये सोचते हैं कि इससे आप अपनी धाक बिठाएंगे या इससे आप अपने बारे में, अपने लिए लोगों के दिलों में हमदर्दी कायम करने में कामयाब होंगे, ये आपकी बहुत बड़ी जो है वो ये आपकी गलत फहमी है। कुछ लोग तो यहाँ तक भी बात कर रहे हैं कि जनरल आसिम मुनीर साहब ने भी किसी ने ये पूछा कि एक 80 साल जनरल अमजद शुहैब को क्यों गिरफ्तार किया गया है, तो कहा जा रहा है कि पूरे हाल में जो है वो तालियां बजी और क्लैपिंग हुई, जैसे कि ये सब के दिल की बात थी। मुझे नहीं पता ये वाकया हुआ या नहीं हुआ, लेकिन मैं ये चीज जरूर जानता हूँ कि बहुत सारे ऐसे रिटायर्ड और हाजिर सर्विस जनरल होंगे जिन्होंने इस बात को अच्छा नहीं समझा होगा कि एक शख्स जिसने 2 जंगें लड़ी हो इस मुल्क के वकार के लिए, किसी कुर्बानी से दरेग न किया हो, उस शख्स के साथ ये सलूक करना ये बहुत ज्यादती है, और इससे लोगों के दिल दुखे हैं। जो एक तस्वीर वायरल हुई जनरल अमजद शुहैब की, जिस तरह वो खड़े और ऊपर कैमरा वाज़े तौर पे नजर आ सकता है, आ रहा है, तो ये किसी शख्स की या चंद 3-4 लोगों की
انا کی تسکین تو اس میں ہو سکتی ہے، لیکن اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ اس نے جنرل امجد شعیب کو جھکایا ہوگا، ان کے غرور کو یا ان کے مان کو توڑا ہوگا، یا اس سے پاکستان کے اندر آپ خوف و ہراس پھیلانے میں کامیاب ہوئے ہوں گے، تو یہ بھی آپ کی بہت بڑی بھول ہے۔ بہرحال یہ جو فیصلہ ہے یہ اس بات کی غمازی ہے، اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ آپ بزدل ہیں اور آپ کو ایک دفعہ پھر پشیمانی کا اور شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ آپ نے جو ایف آئی آر درج کروائی تھی وہ جھوٹی تھی، وہ بوگس تھی، اس کو عدالت نے اٹھا کر ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا، اور اب بھی اگر آپ کو یہ سبق حاصل نہیں ہوتا کہ آپ تاریخ کی غلط طرف کھڑے ہیں، اب بھی اگر آپ کو یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ آپ اس وقت طاقت کا اندھا استعمال کر رہے ہیں اور آپ طاقت کے نشے میں اندھے ہو چکے ہیں، تو یہ بات آپ کو کبھی بھی سمجھ نہیں آئے گی۔ اور یہ چیز میں آپ کو بتاؤں، جو جنرل امجد شعیب کے ساتھ ہوا نا، یہ ممکن ہے کچھ اور لوگوں کے ساتھ بھی ہوگا۔ یہ ہر اس شخص کے ساتھ ہوگا جو جرأت اظہار رکھتا ہے، جو سوال کرنے کا سلیقہ رکھتا ہے، جو سوال کرنا چاہتا ہے اور جو سوال کی قیمت چکانا جانتا ہے، یہ ہر اس شخص کے ساتھ ہوگا۔ لیکن جنرل امجد شعیب کے ساتھ جو ہوا نا، اس نے جنرل امجد شعیب کے ہزاروں کیا لاکھوں کی تعداد میں مداح جو ہے وہ پیدا کی ہیں۔ جنرل امجد شعیب شاید پہلے اکیلا تھا یا اس کی فیملی اس کے ساتھ ہوئی ہوگی، لیکن اب جس طرح سے ٹویٹر کے اوپر ان کو لوگ دعائیں دے رہے، جس طرح سے لوگ ان کے حق میں بات چیت کر رہے، جس طرح ان کو وزیرائی مل رہی ہے، آپ نے ہر اس شخص کو جس کو آپ گرفتار کرتے ہیں، آپ یہ سوچتے ہیں کہ یہ وہ اکیلا ہو جائے گا، آپ یقین مانیں یا تو آپ کو یہ چیزیں نظر نہیں آ رہی ہیں، یا آپ کو یہ چیزیں کوئی بتا نہیں رہا ہے، یا آپ یہ چیزیں دیکھنا نہیں چاہتے ہیں کہ جس شخص کو آپ گرفتار کرتے ہیں، جس شخص کو آپ زد و کوب کرتے ہیں، ٹارچر کرتے ہیں، اس کے لاکھوں کی تعداد میں مداح پیدا ہو رہے ہیں، اور آپ کا یہ پروسیس یا یہ حکمت عملی الٹا آپ کے گلے پڑ رہی ہے۔ جنرل امجد شعیب کے چاہنے والے شاید اس سے پہلے 10% ہوئے ہوں گے ٹویٹر کے اوپر، لیکن آج جائیں ٹویٹر چیک کریں، آج جائیں لوگوں سے پوچھیں جو جنرل امجد شعیب کو شاید اس سے پہلے جانتے بھی نہیں ہوں گے، وہ ان کے بارے میں آپ کیا باتیں کرتے ہیں، وہ ان کو آپ کیسا انسان سمجھتے ہیں۔ تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے کہ اس طرح سے گرفتار کر کے، اس طرح سے لوگوں کو ٹارچر کر کے آپ کوئی اپنی دھاک بٹھا لیں گے۔ آپ چند لوگوں کی انا کی خاطر پوری ریاست کو بدنام کر رہے ہیں، تو یہ سلسلہ اب بند ہونا چاہیے، اور جنرل امجد شعیب کی رہائی، عدالت کا فیصلہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ حکومت نے جو مقدمہ بنایا تھا وہ بدنیتی کے اوپر مبنی تھا، وہ نفرت کے اوپر اور ذاتی انا کے اوپر مبنی تھا، اس کو عدالت نے اڑا کر پھینک دیا باہر، اور جنرل امجد شعیب کو رہائی مبارک ہو، ان کی فیملی کو۔ اور یقین مانے میں نے وہ خود مناظر دیکھے ہیں کہ ان کا بیٹا آیا تو اس نے نا اپنے والد کی جوتے اتارے اور ان کے جو پاؤں تھے نا اس کو اس نے اپنی گود میں رکھا۔ تو آئی واز تھنکنگ کہ یار یہ بڑی خوش نصیب وہ اولاد ہوتی ہے جس کو اپنی والدین جو ہے وہ اس حالت میں ملتے ہیں اور پھر وہ ان کی خدمت کرتے ہیں۔ تو وہ ایک انتہائی تکلیف دہ چیز تھی کہ وہ بچہ بھی سوچتا ہوگا کہ یار میرے والد کو کس جرم کی پاداش میں اٹھایا گیا ہے۔ تو وہ چونکہ ان کی کوئی طبیعت کا بھی ایشو ہوتے ہیں، ہیلتھ کے ایشوز ہوتے ہیں، تو وہ ان کے پاؤں جو ہے نا وہ دبا رہا تھا، کورٹ روم کے اندر کی یہ بات ہے۔ تو بڑا دل دکھتا ہے اس طرح کی چیزیں دیکھ کے۔ آپ نے 80 سالہ بزرگ کو اٹھایا جس نے 2 جنگیں لڑی ہوئی اس ملک کے لیے، اور یہ سب کو پتا ہے کہ یہ کون کر رہا ہے، لیکن جو کروا رہے پتہ نہیں ان کو یہ کیوں سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ نفرت کے بیج بو رہے ہیں۔ نفرت کے بیجوں سے آپ محبت، امن یا دوستی کا پھل نہیں کاٹ سکتے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔